ये एक सरद और तारिक रात थी। हवा में अजीब सी घटन महसूस हो रही थी। मैं यानी अली अपनी ज़िंदगी की सबसे खौफनाक रात का तजर्बा करने जा रहा था, जो हमेशा के लिए मेरे जहन पर नक्श हो गई। ये वाक़या बलूचिस्तान के एक छोटे से गांव का है, जहां मैं अपनी दादी के गांव जा रहा था। गांव का नाम खजदार था, जो अपनी पुरानी रिवायात और खौफनाक कहानियों के लिए मशहूर था। मेरे वालिदैन ने हमेशा कहा था कि जब रात हो तो कब्रिस्तान के करीब मत जाओ, लेकिन इस रात हालात कुछ ऐसे हो गए कि मैं खुद को रोक न सका। ये रात मेरी दादी के घर जाने की थी। मैंने आखिरी बस पकड़ी जो गांव की तरफ जा रही थी, लेकिन बदकिस्मती से बस खराब हो गई और मुझे बस से नीचे उतरना पड़ा। वहां से गांव की तरफ पैदल चलने का सोचा, लेकिन गांव तक पहुंचने के लिए मुझे एक बस स्टॉप से गुजरना पड़ता था, जो एक पुराने कब्रिस्तान के बिल्कुल करीब था। मैंने सोचा कि पैदल चलना कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन जैसे ही मैं कब्रिस्तान के करीब पहुंचा, माहौल में एक खौफनाक खामोशी छा गई। हुआ रख गई और हर चीज़ जामिद हो गई, जैसे वक्त ने ठहराव ले लिया हो। मेरे कदम भारी हो रहे थे और मैंने दिल ही दिल में खुद को मजबूत करने की कोशिश की। कब्रिस्तान के करीब वो बस स्टॉप बरसों से वीरान था। लोग वहाँ रखने से डरते थे। मेरे दिल में भी अजीब सा खौफ था, लेकिन मैं अपने आप को परसकुन करने की कोशिश कर रहा था कि ये सब सिर्फ वहम है। मैं बस स्टॉप के करीब पहुंचा और एक बेंच पर बैठ गया ताकि थोड़ा आराम कर सकूं। मेरी नज़र कब्रिस्तान की तरफ गई। वहाँ की कब्रें धुंधली रोशनी में नज़र आ रही थीं और हुआ में एक अजीब सी सरगोशी जैसी आवाज़ थी। मैंने अपने कंधे अचकाए और खुद को ये बावर कराने की कोशिश की कि ये सब मेरे जहन का फ़रेब है। लेकिन जब मैंने दोबारा गौर से देखा तो मुझे एक साया दिखाई दिया, जैसे कोई कब्र के पीछे छिप रहा हो। मेरा दिल धड़कने लगा। मैंने खुद को ये कहकर तसल्ली दी कि शायद ये कोई जानवर होगा या मेरी आंखों का धोखा हो। लेकिन जैसे ही मैंने नज़रें हटाईं, मुझे एक आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई मेरे करीब आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ा रहा हो। मैंने फ़ौरन अपनी गर्दन मोड़कर पीछे देखा। मेरे पीछे कुछ नहीं था, बस हवा का एक सर्द झुनका। लेकिन अचानक मुझे कब्रिस्तान के अंदर से एक धीमी आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई किसी कब्र से निकलने की कोशिश कर रहा हो। मैंने फ़ौरन अपनी जैकेट के बटन बंद किए और वहाँ से भागने का सोचा। लेकिन जैसे ही मैं बस स्टॉप से उठने लगा, मेरे कदमों के नीचे ज़मीन जैसे जकड़ गई हो। मेरी सांसें तेज़ हो गईं और दिल की धड़कन तेज़ हो गई। अचानक कब्रिस्तान के अंदर से एक सफ़ेद चादर में लिपटा हुआ शख्स नमोदार हुआ। वो हुआ में तैर रहा था। उसके कदम ज़मीन से नहीं लग रहे थे। उसका चेहरा धुंधला और प्रासरार था और उसकी आंखें ऐसी थीं जैसे किसी मर्दे की आंखें हों, बेजान और खाली। वो शख्स आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ बढ़ने लगा। मेरे जिस्म में खौफ की एक लहर दौड़ गई। मैंने जेब से अपना फ़ोन निकाला और फ़ौरन लाइट ऑन की, लेकिन जैसे ही मैंने उस पर रोशनी डाली, वो मखलूक गायब हो गई। मैंने अपनी आंखें बंद कीं और दिल ही दिल में दुआएं पढ़ना शुरू कर दें। लेकिन जैसे ही मैंने आंखें खोलें, वो दोबारा मेरे सामने आ गया, इस बार और भी करीब। इसका चेहरा मस्ख शदा था, जैसे किसी ने उसे काट फाड़ दिया हो। इसकी सांसें मेरे चेहरे पर महसूस हो रही थीं और मैं लुढ़कते हुए पीछे हटने लगा। मैंने अपने पांव तेज किए और बस स्टॉप से दूर भागने लगा। लेकिन जैसे ही मैंने पीछे मुड़कर देखा, वो मखलूक मेरे पीछे पीछे हुआ में तैर रही थी। मेरे कदमों में जैसे जान नहीं रही थी, लेकिन मैं फिर भी भागने की कोशिश कर रहा था। अचानक कब्रिस्तान के अंदर से और भी साए निकलने लगे। वो साए मुख्तलिफ शक्लों में थे, कुछ इंसानी शक्ल में और कुछ ऐसे जो मैं बयान भी नहीं कर सकता। वो सब मेरी तरफ बढ़ रहे थे, जैसे मुझे पकड़ने की कोशिश कर रहे हों। मैं बेहोशी के आलम में भागता रहा और आखिरकार एक पुरानी इमारत के करीब पहुंचा, जो शायद किसी ज़माने में कोई सरकारी दफ्तर रहा होगा। मैं वहां छिप गया और सांस रोक कर बैठ गया। वो मखलूक बाहर से मुझे ढूंढने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मैंने अपने आप को छिपाए रखा। रात भर मैं इस इमारत में छिपा रहा, दुआएं करता रहा और खुदा से मदद की दरख्वास्त करता रहा। सुबह के वक्त जब सूरज की पहली किरणें नमूदार हुईं, तो वो मखलूक जैसे गायब हो गई। मैंने बाहर निकलकर जल्दी से गांव की तरफ दौड़ लगाई। जब मैं गांव पहुंचा तो मेरे जिस्म में जान नहीं रही थी। मेरे वालिदैन ने मेरी हालत देखी और फ़ौरन समझ गए कि मैंने कुछ गैरमामूली देखा है। मैंने उन्हें सारा वाक़या बताया और उन्होंने कहा कि वो कब्रिस्तान हमेशा से मनहूस समझा जाता था।
یہ واقعہ میرے لیے ایک سبق تھا کہ ہمیں ہمیشہ ایسی جگہوں سے دور رہنا چاہیے جہاں کی فضا میں خوف اور پراسرارت بھری ہو۔ وہ رات آج بھی میرے ذہن میں تازہ ہے اور میں کبھی بھی اس قبرستان کے قریب جانے کا تصور نہیں کر سکتا۔ یہ ایک ایسا تجربہ تھا جو مجھے زندگی بھر یاد رہے گا۔ ہماری آج کی آخری کہانی ایک پراسرار سرد رات کی ہے۔ یہ کہانی کچھ سال پہلے کی ہے، جب میں اپنے ایک قریبی دوست کے ساتھ ایک چھوٹے سے گاؤں گیا تھا جو پاکستان ہے کہ شمالی علاقہ جات میں واقع تھا۔ میرا دوست اکثر وہاں جایا کرتا تھا، لیکن میرے لیے یہ پہلی دفعہ تھی۔ گاؤں بہت خوبصورت تھا، چاروں طرف اونچے پہاڑ، سبزہ زار اور ہر طرف قدرت کی خاموشی تھی۔ لیکن اس رات جو کچھ ہوا اس نے میری زندگی بدل کر رکھ دی۔ ہم گاؤں کے قریب ایک چھوٹے سے مکان میں ٹھہرے ہوئے تھے جو پہاڑوں کے دامن میں تھا۔ سردیوں کا موسم تھا اور رات کے وقت برف باری شروع ہو گئی تھی۔ فضا میں ایک عجیب سا سکوت تھا، جیسے کسی بڑے طوفان سے پہلے کی خاموشی ہو۔ دن بھر ہم نے گاؤں کا نظارہ کیا اور تھک کر ہم جلدی سو گئے۔ میری آنکھ رات کے تقریباً 3 بجے کھلی۔ کمرے میں گہری خاموشی تھی، صرف باہر برف گرنے کی ہلکی آواز سنائی دے رہی تھی۔ اچانک مجھے محسوس ہوا کہ کچھ عجیب ہے۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، جیسے کوئی اندرونی خوف مجھے جکڑنے لگا ہو۔ میں نے بستر پر ہلکی آواز سنائی دے رہی تھی۔ اچانک مجھے محسوس ہوا کہ کچھ عجیب ہے۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، جیسے کوئی اندرونی خوف مجھے جکڑنے لگا ہو۔ میں نے بستر پر ہلکی آواز سنائی دے رہی تھی۔ اچانک مجھے محسوس ہوا کہ کچھ عجیب ہے۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، جیسے کوئی اندرونی خوف مجھے جکڑنے لگا ہو۔ لیٹے لیٹے ادھر ادھر دیکھا، سب کچھ معمول کے مطابق تھا، لیکن دل میں عجیب سا بے چینی کا احساس تھا۔ اسی دوران مجھے کمرے کے باہر دروازے کے دوسری طرف ہلکی سی سرسراہٹ کی آواز سنائی دی، جیسے کوئی دبے پاؤں چل رہا ہو۔ میں نے سوچا کہ شاید میرا دوست ہوگا، لیکن جب میں نے غور کیا تو مجھے یاد آیا کہ وہ میرے برابر ہوگا۔ میں سو رہا تھا۔ خوف کی ایک لہر میرے جسم میں دوڑ گئی۔ میں نے ہمت کر کے آہستہ سے دروازہ کھولا اور باہر جھانکا۔ کمرے کے باہر ایک لمبی سی راہداری تھی، جس کے آخر میں سیڑھیاں نیچے جاتی تھیں، لیکن راہداری میں کچھ بھی نظر نہیں آیا۔ سب کچھ خاموش تھا، صرف ہوا کا ہلکا شور سنائی دے رہا تھا۔ میں نے دوبارہ سونے کا فیصلہ کیا، لیکن جیسے ہی میں دروازہ بند کرنے لگا، ایک سرد ہوا کا جھونکا آیا اور میرے چہرے پر پڑا۔ یہ عجیب بات تھی کیونکہ دروازے اور کھڑکیاں سب بند تھی۔ میں نے فوراً دروازہ بند کیا اور واپس اپنے بستر پر لیٹ گیا، لیکن نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ دل میں عجیب خوف تھا اور ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی ہو رہا ہو، مجھے دیکھ رہا ہو۔ میں نے خود کو تسلی دینے کی کوشش کی کہ یہ صرف میرا وہم ہے، لیکن اچانک مجھے کمرے میں کسی اور کی موجودگی کا احساس ہوا، جیسے کوئی میرے بستر کے قریب کھڑا۔ میری سانسیں تیز ہو گئیں اور میں نے آہستہ سے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ کمرے کی ایک طرف ایک سایہ کھڑا تھا۔ میری آنکھیں حیرت اور خوف سے پھیل گئیں۔ وہ کوئی انسانی وجود نہیں تھا۔ وہ سایہ کسی عورت کا لگ رہا تھا جو سفید لباس پہنے ہوئے تھی اور اس کا چہرہ اندھیرے میں چھپا ہوا تھا۔ میں نے اپنی جگہ سے ہلنے کی کوشش کی، لیکن خوف نے مجھے جکڑ لیا تھا۔ وہ سایہ آہستہ آہستہ میری طرف بڑھنے لگا۔ میرے پورے جسم میں سردی کی لہر دوڑ گئی۔ اس کی چال عجیب تھی، جیسے وہ زمین پر قدم نہیں رکھ رہی ہو بلکہ ہوا میں تیر رہی ہو۔ وہ میرے بستر کے قریب آ کر رک گئی اور میں نے دیکھا کہ اس کی آنکھیں بالکل سیاہ تھیں، جیسے ان میں کوئی زندگی باقی نہ ہو۔ میں نے ہمت کر کے زور سے چیخنے کی کوشش کی، لیکن آواز میرے حلق میں دب کر رہ گئی۔ وہ عورت بس خاموشی سے مجھے دیکھتی رہی۔ اچانک اس نے اپنا سرد اور لرزتا ہوا ہاتھ میری طرف بڑھایا۔ جیسے ہی اس کا ہاتھ میرے چہرے کے قریب آیا، میں نے آنکھیں بند کر لیں۔ دل کی دھڑکن تیز ہو گئی اور میں نے موت کو بہت قریب محسوس کیا۔ لیکن جیسے ہی اس کا ہاتھ مجھے چھونے والا تھا، اچانک میرے دوست کی چیخنے کی آواز آئی۔ میں فوراً آنکھیں کھول کر اٹھ بیٹھا۔ وہ سایہ غائب ہو چکا تھا اور میرا دوست میرے برابر میں گھبرا کر جاگ چکا تھا۔ اس کے چہرے پر بھی خوف کے آثار تھے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ کیا ہوا۔ اس نے بتایا کہ اسے خواب میں وہی عورت نظر آئی
जो मुझे हकीकत में दिखाई दी थी। हम दोनों ने फौरन कमरे से निकलने का फैसला किया। जैसे ही हम नीचे सीढ़ियों से बाहर निकले, हमें बाहर बर्फ में एक पुरानी मिट्टी में दफनशुदा कब्र दिखाई दी। वो कब्र इस औरत की थी जो हमें दिखाई दी थी। गांव वालों से बाद में पता चला कि वो औरत इसी मकान में कई साल पहले मुर्दा पाई गई थी और उसके बाद से उसका साया वहाँ रहने वालों को अक्सर नजर आता था। ये तजुर्बा आज भी मेरी ज़िंदगी का सबसे खौफनाक वाक़या है। हमने उस रात के बाद वहाँ दोबारा कभी कदम नहीं रखा, लेकिन उस औरत की खौफनाक आंखें आज भी कभी कभार मेरे ख्वाबों में आ जाती हैं। हमारी आज की कहानियों का अख्तिताम होता है। अगर आपको हमारी आज की खौफनाक कहानियाँ पसंद आएं, तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मुस्तक़बिल में आप हमारी कहानियाँ मिस न करें। शुक्रिया।